अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हॉरर स्टोरीज़ बाय आफिया। दोस्तों, हॉरर स्टोरीज़ बाय आफिया में नए वाक़े के साथ मैं हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं होंगे खैर खैरियत के साथ होंगे और ढेरों खुशियों के साथ होंगे। मेरी दुआ है कि जहाँ कहीं रहें खैर खैरियत के साथ रहें। दोस्तों, वाक़या शुरू करते हैं। वाक़या सुनाऊंगी उन्हीं की ज़ुबानी जिन्होंने ये वाक़या मेरे साथ शेयर किया था। वाक़ये का टॉपिक है खूनी कब्रिस्तान। आइए बढ़ते हैं वाक़ये की जानिब मज़ीद किसी देरी के बगैर। ठंड इतनी ज़्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी, और वो तो एक पहाड़ी इलाका था, वहाँ तो हद से ज़्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाके का जायज़ा भी ले रहा था। मैं इस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसीलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से नाआशना था। शहर से मीलों दूर ये पहाड़ी खूबसूरत इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पे जमी सफ़ेद बर्फ़ इस इलाके की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने एक दोस्त की शादी पे जा रहा था। हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मगर इसकी हद से ज़्यादा इसरार पर मुझे मजबूरन ये फ़ैसला करना पड़ा। सड़क भी सुनसान थी, हर तरफ खामोशी ने कब्जा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाट इस खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पे मेरी गाड़ी बंद हो गई, तो मजबूरन मुझे गाड़ी से नीचे उतरना ही पड़ा। मैं कोई प्रोफेशनल मैकेनिक नहीं था, लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बड़े लंबे वक्फे के बाद बहरहाल मैं ठीक कर ही लेता था। मगर इस दिन अजीब बात यह हुई, गाड़ी की बज़ाहिर हर शय ठीक थी, कहीं कोई भी खराबी मुझे नज़र न आई। फिर गाड़ी बंद होने की वजह मेरी समझ से तो बालातर थी। काफ़ी देर जद्दोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी खराबी हो गई होगी, जो मैं तो अगली 100 ज़िंदगियों तक भी ठीक ना कर सकता। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे, मैं तो यहाँ किसी भी शय से वाकिफ़ ना था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप वगैरह था भी तो वो मेरे इल्म में तो ना था। ऐसे में मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था, मैं अपने दोस्त को कॉल करके इसे सारे मसले से आगाह करूं। लेकिन सबसे बड़ी अजीब बात तो ये थी कि मुझे खुद नहीं पता था इस वक्त मैं कहाँ किस जगह खड़ा हूँ। और अगर दोस्त ने पूछ लिया कि मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं इसे कम से कम ये तो नहीं कह सकता था कि मैं बीच सड़क पे लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि यह गैर मामूली निशानी ना थी। हर तरफ एक जैसे दरख्त, एक जैसे पहाड़ थे। अभी मैं इसी कश्मकश में ही था कि मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो दो नौजवान लड़के मेरी तरफ ही आ रहे थे। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ इंसान तो क्या किसी जानवर तक का कोई वजूद न था, और ऐसे में इन दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद उन्होंने गाड़ी का मसला पूछा, तो मैंने भी बेख्तियार इन्हें बता दिया। फिर इनमें से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा, और हैरत की बात यह थी 2 मिनट में ही गाड़ी बिल्कुल सही सलामत हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था, वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। इन्हें भी इसी इलाके तक जाना था जहां मैं जा रहा था। उन्होंने मुझसे लिफ्ट मांगी। अब उन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल कर दिया था, ऐसे में इनको इनकार करना इंसानियत के खिलाफ था, इसीलिए मैंने इन दोनों को लिफ्ट दे दी। कशफ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद है और इसका नाम आसिफ। इस लड़के ने खुद ही अपना तारुफ कराया। आप इस गांव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। हाँ, मैंने इस बार भी एक लफ्ज़ का जवाब दिया। एक तो मैं इन्हें जानता भी नहीं था, और दूसरा इस सुनसान सड़क पे वो दोनों कुछ भी कर सकते थे मेरे साथ। मुझ पे हमला करके मेरी गाड़ी भी छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब डर पैदा हो गया था। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में मुकम्मल खामोशी थी। ना उन्होंने कोई सवाल किया और ना ही मैंने खुद से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने बैक व्यू मिरर से इन दोनों को देखा। दोनों के चेहरों पे एक मुबहम सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं नहीं समझ सका, और अगर इस वक्त मैं इन दोनों को गौर से देखता तो मैं समझ जाता कि वो दोनों। अब गाड़ी तकरीबन एक आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहाँ पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से छोटे घर बने हुए थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक भी मुझे कहीं नजर ना आया। शायद सर्दी की वजह से अंदर छुपे बैठे हों। मैंने खुद अपनी तरफ से अंदाज़ा लगाया, आबादी भी कोई इतनी ज़्यादा ना थी। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान के पास वाली सड़क पे गुजरने लगी। दूर दूर तक फैला कब्रिस्तान अपने अंदर एक वहशत का समा लिए हुए था। वहाँ लाखों लोग अपनी नींद सोए हुए थे। आपको कब्रिस्तान से डर लगता है?
احمد نے کافی وقفے کے بعد ایک اور سوال کیا۔ نہیں تو قبرستان سے بھلا ڈرنے کی کیا بات ہے، یہ تو ہماری طرح کے انسان ہی ہیں اور یہ ہمیں کچھ نہیں کہہ سکتے، میں نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ نہیں، قبرستان ایک عبرت اور وحشت کا مقام ہے، یہاں ہر انسان کو ڈرنا چاہیے، وہ پراسرار انداز میں بولا۔ نہیں، مجھے تو کبھی ڈر نہیں لگا قبرستان سے، اور نہ ہی کبھی میرے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آیا جس وجہ سے میں قبرستان سے ڈروں۔ آپ کے ساتھ پیش نہیں آیا تو کیا، کسی کے ساتھ تو پیش آیا ہوگا نا۔ قبرستان میں خطرناک روحیں ہوتی ہیں، وہ اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے تھا، اور میں نے بے اختیار ایک کہکا لگایا۔ یہ سب روحیں بھوت وغیرہ فلموں اور ڈراموں میں ہوتی ہیں، اصل زندگی میں نہیں۔ اچھا، آپ کے ساتھ کبھی پیش آیا ایسا کوئی واقعہ؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں، اس کے بعد آپ پھر کبھی نہیں کہہ سکیں گے کہ آپ کو قبرستان سے ڈر نہیں لگتا۔ اس وقت اس کی اس بات کا مطلب میں نہیں سمجھ سکا، اگر سمجھ جاتا بھی تو۔ یاد سے 30 سال پہلے کا واقعہ ہے، اس نے کہنا شروع کیا۔ اسی گاؤں میں 2 دوست تھے، اسد اور فہد۔ اسد شہر سے اپنے دوست فہد کے پاس اکثر چھٹیاں گزارنے آیا کرتا تھا، اور اس دن بھی وہ دونوں آرام سے ایک خوبصورت پہاڑی پر ٹہل رہے تھے۔ نیچے قبرستان تھا، بہت بڑا قبرستان۔ یار اسد، یہ قبرستان بھی عجیب چیز ہے۔ کل تک یہ لوگ ہماری طرح پیسہ کمانے میں، گاڑیاں خریدنے میں یا بنگلے بنانے میں مصروف تھے، وہی لوگ مرنے کے بعد ڈر کی تصویر بن جاتے ہیں۔ اسد کی نگاہیں بھی نیچے قبرستان کو دیکھ رہی تھیں۔ فہد کی بات سننے کے بعد اس نے بے یقینی سے کہا، میں نہیں ڈرتا قبرستان سے، خالی پتھروں سے بھلا کیا ڈرنا۔ تم ایسا اس لیے کہہ رہے ہو کیونکہ ابھی تک تم اس قبرستان کی بھیانک حقیقت سے انجان ہو، فہد نے روانی سے کہا، اور پھر جلد ہی اسے احساس ہو گیا کہ اس نے اسد کے سامنے غلط بات کہہ دی۔ کسی بھیانک حقیقت؟ کیسی بھیانک حقیقت سے انجان ہوں میں؟ اسد نے تجسس سے پوچھا۔ کچھ نہیں، رہنے دو، فہد نے ٹالنے کی کوشش کی۔ نہیں، تم بتاؤ مجھے کیسی حقیقت؟ اسد کا تجسس بڑھنے لگا۔ دیکھو، ہمارے بڑے بزرگ کہتے ہیں آج تک رات کے وقت جو بھی اس قبرستان میں گیا وہ زندہ واپس نہ آیا۔ اسد نے کہکا لگایا۔ تم مجھے کسی ڈرانی فلم کی کہانی سنا رہے ہو؟ یہ حقیقت ہے، تم یقین کرو نہ کرو اسد، فہد اعتماد سے بولا۔ میں نہیں مانتا، تم بھی مان لو کہ یہ جن بھوت کچھ نہیں ہوتے۔ چلو ایسا کرتے ہیں، ہم آج رات اس قبرستان میں جا کر دیکھتے ہیں، دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ فہد کو جس بات کا ڈر تھا اسد وہی کہہ گیا۔ آر یو اوکے؟ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ چلو گھر واپس چلتے ہیں، فہد نے گھبراتے ہوئے کہا۔ نہیں، اب تو بالکل بھی نہیں، ابھی تو قبرستان کا بھوت دیکھنا باقی ہے، اسد نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا۔ بے وقوف مت بنو فہد، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، آج تک جو بھی رات کے وقت اس قبرستان میں گیا وہ کبھی لوٹ کر نہیں آیا۔ چلو، تمہیں جانا ہے تو جاؤ، میں تو دیکھ کر ہی رہوں گا، دیکھتا ہوں مجھے کیا ہوتا ہے، اسد حتمی لہجے میں بولا۔ فہد کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اسد کسی بھی طرح اس کی بات ماننے کو تیار نہ تھا، اسے سمجھانے کا وہ ہر طریقہ استعمال کر چکا تھا، مگر اسد ضدی تھا اور اسے ان سب چیزوں کا ہمیشہ سے ہی شوق رہا ہے۔ وہ چاہ کر بھی اپنے بچپن کے دوست کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتا تھا، اسے اسد کی ضد کے سامنے مجبوراً رات کو اس قبرستان جانے کا فیصلہ کرنا ہی پڑا، لیکن اس فیصلے کے باوجود وہ یہ بھی جانتا تھا کہ وہاں جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس کا دل تھر تھر کانپ رہا تھا، سورج کو کالی رات نے اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا، ہر طرف لرزا دینے والا اندھیرا تھا۔ وہ دونوں دوست زندگی کے ایسے بھیانک موڑ پہ کھڑے تھے جہاں سے واپس لوٹ جانا مشکل نہیں، ناممکن تھا۔ وہ دونوں اس خطرناک قبرستان کے باہر کھڑے تھے۔ اس قبرستان میں لوگ رات تو کیا، دن کی روشنی میں بھی آنے سے گھبراتے ہیں۔ جانے کون سا راز دفن تھا اس قبرستان میں۔ اچانک تیز ہوا چلی اور جیسے ہوا میں ایک آواز آ رہی ہو، لوٹ جاؤ، لوٹ جاؤ۔ فہد نے اسے سمجھانے کی ایک آخری کوشش کی، مگر اسد کا فیصلہ ابھی بھی وہی تھا، آر یا پار، ہار یا جیت، زندگی یا موت۔ ان دونوں نے اپنا پہلا قدم اس قبرستان کے اندر رکھا۔ نہ کوئی بجلی چمکی، نہ کوئی طوفان آیا، کچھ بھی تو نہیں ہوا۔ ڈر کی ایک شدید لہر دونوں کو چھو کر نکل گئی۔
सारा कब्रिस्तान सुनसान था। दूर दूर तक किसी इंसान तो क्या किसी परिंदे की भी आवाज न थी। दोनों की निगाहें इधर उधर मतलाशी फिर रही थी। शायद इन्हें किसी की तलाश थी, किसी जिन भूत जो इंसानों को खा जाता हो। रात के 1 बज रहे थे। इन्हें वहां ठहरे हुए 2 घंटे हो गए थे, लेकिन इन्हें कुछ भी ना मिला। कोई इंसान, कोई जिन, कोई भूत, कुछ भी नहीं। देखा, मैंने कहा था ना, यहाँ कुछ नहीं। गांव वाले तो ऐसे ही बकवास करते हैं, असद ने फातिहाना अंदाज में फहद की तरफ देखते हुए कहा। अचानक एक काली बिल्ली भागते हुए इनके पास से गुजरी और हवाएं तेज तेज चलने लगीं। आसमान पर बिजली चमकी, जैसे किसी बहुत बड़े तूफान का पता दे रही हो, जैसे यहाँ सब कुछ तबाह होने वाला है। फिर असद की नज़र अचानक सामने वाली कब्र पर पड़ी। कब्र से एक सफ़ेद दाढ़ी वाला इंसान, जिसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहने हुए थे, निकल रहा था। या अल्लाह, ये क्या है? ये कोई ख्वाब नहीं, एक हकीकत सी। वो सब सच था। फहद के दिल में शदीद ख्वाहिश पैदा हुई, काश वो कोई ख्वाब देख रहा हो, काश ये सब झूठ हो। लेकिन ऐसा कुछ ना था। वो सफ़ेद कपड़ों वाला बूढ़ा आदमी सामने ही खड़ा था, लेकिन अचानक वो गायब हो गया। न जाने कहाँ चला गया। कौन था वो और क्या चाहता था? कहीं यही तो सारे इंसान नहीं खाता। दोनों डर के मारे कांपने लगे, पसीना पसीना हो गए थे। वो क्या देख रहे थे? कैसी दुनिया में पहुंच गए थे? असद और फहद भागते हुए इस कब्रिस्तान से बाहर जाना चाहते थे, लेकिन वो ऐसा ना कर सके, क्योंकि इस कब्रिस्तान का कोई दरवाज़ा ही नहीं था जिस तरफ जाएं। कब्रें ही कब्रें थीं। वो दोनों थक कर रुक गए। फिर इन्हें किसी के चलने की आवाज़ आई। वो आवाज़ करीब होती गई। दोनों ने जब पीछे देखा तो जैसे धमाका हुआ। ऐसा मंजर उन्होंने पहले कभी नहीं देखा। ना आसमान गिरा, ना ज़मीन फटी, लेकिन बहुत कुछ हो गया। सामने एक कब्र फटी हुई थी। इसमें एक मुर्दा लेटा हुआ था और इसके पास एक सफ़ेद बड़ी दांतों वाली बूढ़ी औरत इस मुर्दे का खून पी रही थी। फहद को लगा अचानक इसकी धड़कन रुक जाएगी। इसने बेसाख्ता असद का हाथ पकड़ लिया। वो खुद डरा हुआ था। वो दोनों जल्दी जल्दी वहां से भाग गए और जाकर एक कब्र पर बैठ गए। इन्हें बैठे हुए ना जाने कितनी देर हो गई। रात के शायद 2 बज रहे थे। इन्हें पास से ही किसी के रोने की आवाज़ें आईं। दोनों ने गर्दन घुमा कर देखा तो सामने एक और बूढ़ी औरत एक कब्र पर माथा टेक के रो रही थी। वो कौन थी? क्यों रो रही थी? इन सब बातों में अब फहद और असद को कोई दिलचस्पी ना थी। अचानक रोने की आवाज़ें पड़ने लगी। तुम मुझे क्यों छोड़कर चले गए? कौन है मेरा तेरे बाद? अब मैं इस कब्रिस्तान से बाहर कैसे निकलूंगी? बूढ़ी औरत रोते हुए बातें भी कर रही थी। इसकी बातें सुनकर असद को इससे हमदर्दी होने लगी। शायद वो भी इन दोनों की तरह कोई मुसाफिर हो, शायद वो भी यहाँ आकर फंस गई हो। कौन है आप और क्यों रो रही हैं? असद ने इसके करीब आकर प्यार से पूछा। इस बूढ़ी औरत ने अपनी कोई दर्द भरी कहानी सुनाई। फिर असद और फहद की हमदर्दी पाकर वो इन्हें यहाँ से निकलने का रास्ता बताने लगी। वो बूढ़ी औरत चलने लगी और वो दोनों इसके पीछे पीछे चलने लगे। अचानक एक फटी हुई कब्र के पास वो औरत रुक गई और इस बूढ़ी औरत ने बताया, यहाँ से बाहर जाने का रास्ता इसी कब्र के अंदर है। बूढ़ी औरत कब्र में दाखिल हो गई। वो दोनों भी इसके पीछे पीछे कब्र में आ गए। अचानक फहद की नज़र इसके पाँव पर पड़ी। इसके तो जैसे जिस्म का खून सूख गया। इसके पाँव उल्टे थे, मतलब वो कोई इंसान नहीं बल्कि बदरू थी। वो दोनों जितना तेज़ भाग सकते थे भागे। इन्हें अपने पीछे इस औरत के कह के सुनाई दिए, 1 मिनट गाड़ी रोकें। मैं अहमद की आवाज़ पर चौंक गया। मैंने ब्रेक लगा दी। अहमद गाड़ी से उतरकर सामने सड़क पे लगे पानी के नलके से पानी पी रहा था। मुझे भी प्यास का एहसास हुआ, गला सूख रहा था। मैंने भी गाड़ी से उतरकर पानी पिया, लेकिन मेरी सारी तवज्जो इस वक्त इस कहानी पर थी जो अहमद मुझे सुना रहा था। गाड़ी में वापस बैठकर मैंने तजस्सुस से अहमद को एक बार वो वाक़या सुनाने को कहा। वो एक बार फिर शुरू हो चुका था। वो दोनों वहाँ से भागकर इस भयानक कब्रिस्तान से बाहर निकल जाना चाहते थे। हवाएं तेज तेज चलने लगी। रात की तारीकी और ज़्यादा गहरी हो गई। कब्रिस्तान से तरह तरह की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। फहद और असद के लिए सब कुछ नया था। आसमान पर तारे चमक रहे थे, लेकिन वो ज़्यादा देर दिखाई न दिए, क्योंकि इनकी जगह बादलों ने ले ली थी। अचानक बादल जोर जोर से बरसने लगे। माहौल में एक अजीब वहशत छा गई, लेकिन वो चलते रहे क्योंकि इनकी मंजिल दूर थी, बहुत दूर। इन्हें इस कब्रिस्तान से बाहर निकलना था, किसी भी तरह, किसी भी कीमत पर। बारिश और तेज़ हो गई और साथ ही साथ बर्फबारी भी शुरू हो गई। फिर देखते देखते बारिश के कतरे खून में तब्दील हो गए। लगता है कब्रिस्तान को भी इल्म हो गया कि वो दोनों यहाँ से भागना चाहते हैं, इसीलिए वो इनका रास्ता रोकने की कोशिश कर रहा था। चलते चलते बहुत देर हो गई। वो दोनों बहुत आगे
بہت آگے آ گئے، لیکن یہ قبرستان تو نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ اچانک ایک قبر پھٹی، اس میں سے ایک سفید جسم نمودار ہوا۔ وہ دونوں ڈرتے ہوئے چلتے رہے اور ساتھ ہی ساتھ درود پاک بھی پڑھتے رہے۔ پھر کچھ آگے جا کر انہیں احساس ہوا کہ ان کے سر پر لاکھوں کالے کوے منڈلا رہے ہیں۔ ان کو اپنا آخری وقت دکھائی دے رہا تھا۔ اب معاملہ حد سے زیادہ سنگین ہو گیا تھا۔ ایسا لگتا تھا یہ سما بہت بڑا طوفان لے کر آئے گا۔ بھاگ جانا چاہتے ہو تم دونوں؟ موت سے بھی کبھی کوئی بھاگ سکا ہے؟ اور تم لوگوں کو لگتا ہے اس قبرستان سے بھاگنا اتنا آسان ہے؟ یہاں آتا انسان اپنی مرضی سے ہے، لیکن جائے گا وہ ہماری مرضی سے۔ یہ آواز نہ جانے کہاں سے آ رہی تھی، لیکن ان کے دل کی دھڑکن تیز کرنے کے لیے کافی تھی۔ آواز پھر سے آنا شروع ہوئی۔ 21ویں صدی کے انسان، تم لوگ کیا سمجھتے ہو کہ جن بھوت کچھ نہیں ہوتے؟ اگر تم لوگ یہ سمجھتے ہو تو تم سب سے بڑے بے وقوف ہو۔ پھر آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ بارش بھی تھم چکی تھی، ماحول ایک دم خاموش تھا، لیکن اکثر خاموشی اپنے اندر ایک بہت بڑا طوفان لیے کھڑی ہوتی ہے۔ بھاگتے بھاگتے اچانک وہ دونوں رک گئے۔ ہر طرف سفید کفن میں ملبوس بدروحیں کھڑی تھیں۔ وہ روحیں بہت بھیانک تھیں، ان کے لمبے دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے، ان کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا اور اوپر آسمان پر کالے کوے منڈلا رہے تھے۔ اچانک ایک بڑے قد والا روح آگے بڑھی ان دونوں کو مارنے کے لیے۔ وہ دونوں پیچھے کی طرف بھاگنا چاہتے تھے، مگر پیچھے بھی وہی بدروحیں تھیں۔ ان لوگوں کے لیے نکلنے کا ہر راستہ بند ہو چکا تھا۔ بڑے قد والی بدروح نے آگے بڑھ کر اسد کو اپنے لمبے ہاتھوں سے اٹھا کر ایک قبر میں ڈال دیا اور کچھ بدروح اسد کا خون پینے لگیں۔ فہد چلاتا رہا، مگر انہوں نے اس کی ایک نہ سنی اور تھوڑی ہی دیر میں اسد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ پھر اچانک وہ سب غائب ہو گئے۔ وہاں اس قبرستان میں کوئی نہ تھا۔ فہد اسد کی لاش پر سر رکھ کر رونے لگا۔ کیوں رو رہے ہو فہد؟ اس نے گردن اٹھا کر دیکھا، سامنے اسد زندہ کھڑا کہکے لگا رہا تھا۔ اس نے ایک نظر سامنے پڑی لاش کو دیکھا اور ایک نظر اسد کی روح کو۔ وہ یہ خوفناک منظر دیکھنے کی ہمت نہ کر سکا اور دل کا دورہ پڑنے سے وہ وہیں اسد کی لاش پر گر گیا۔ وہ دونوں دوست اپنی زندگی کی بازی ہار چکے تھے۔ اگلی صبح گاؤں والوں نے ان دونوں کی لاشیں قبرستان میں دیکھی اور آج تک کسی کو پتہ چل نہیں سکا اس بھیانک قبرستان کے اندر ان دونوں کے ساتھ کیا ہوا۔ احمد نے اپنی کہانی ختم کی۔ میں نے بے یقینی کے ساتھ اسے دیکھا اور ایک سوال میرے ذہن میں بجلی کی طرح آیا، جو میں نے احمد سے پوچھا۔ وہ دونوں تو مر گئے، پھر جب کسی کو نہیں پتہ چلا کہ قبرستان کے اندر اس اندھیری رات میں کیا ہوا تھا ان دونوں کے ساتھ، تو تمہیں کیسے پتا؟ ان دونوں نے مجموعی کہکا لگایا۔ میں نے بیک ویو میرر سے ان کو دیکھا، کیونکہ وہ اسد میں ہوں اور فہد یہ ہے۔ وہ دونوں ایک بار پھر کہکا لگانے لگے۔ میں نے اچانک بریک پر پاؤں رکھا، پھر ایک دم کار میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے بیک ویو میرر میں دیکھا تو وہ دونوں مجھے نظر نہ آئے۔ تیزی سے گردن گھما کر میں نے پیچھے دیکھا تو وہ دونوں سیٹ خالی تھی۔ میرے جسم سے جیسے سارا خون خشک ہو گیا۔ میں حیرت سے منہ کھولے ان خالی سیٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ ریڑھ کی ہڈی میں ایک ہلکی سی لہر دوڑ گئی۔ میں نے ماتھے کا پسینہ پونچھتے ہوئے بے اختیار سی کیفیت میں ایک بار پھر گاڑی واپس اسی راستے پر موڑ دی جس سے میں ابھی سفر کر کے آیا تھا، لیکن مجھ پہ حیرتوں کے طوفان اس وقت ٹوٹے جب میں نے اس جگہ کو دیکھا جہاں پانی کا نلکا تھا، جہاں ہم نے پانی پیا تھا۔ وہاں کوئی نلکا نہیں تھا، بلکہ ایک لمبا پیپل کا درخت تھا۔ مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ پھر جب میں اس قبرستان تک پہنچا جہاں دور دور تک قبریں تھیں، وہاں کوئی قبرستان نہ تھا۔ وہاں لوگ کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔ ایک گہرا سانس لے کر میں نے ایک بار پھر سے اپنا سفر شروع کیا، اور یہ میری زندگی کا سب سے خوفناک سفر تھا۔ دوستوں، امید کرتی ہوں آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو ہر قسم کی بلایات سے محفوظ فرمائے۔ ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والی نئی مزید واقعات کی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال کیجیے گا، اس ناچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پھر ملتی ہوں نئی کسی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔